बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, गवर्नर पंजाब ने वजीर आला उस्मान बुज़दार का इस्तीफा मंजूर कर लिया। गवर्नर पंजाब ने पंजाब असेंबली का इजलास कल तलब कर लिया। गवर्नर पंजाब मोहम्मद सरवर से उस्मान बुज़दार की मुलाकात। उस्मान बुज़दार की जानिब से इस्तीफे की तस्दीक, कानूनी अमल मुकम्मल कर लिया गया। गवर्नर पंजाब ने उस्मान बुज़दार के इस्तीफे पर दस्तखत किए। नोटिफिकेशन से पहले गवर्नर ने वजीर आजम से इजाजत ली। आपको अपडेट करें, गवर्नर पंजाब ने वजीर आला उस्मान बुज़दार का इस्तीफा मंजूर कर लिया। गवर्नर पंजाब ने पंजाब असेंबली का इजलास कल तलब कर लिया। गवर्नर पंजाब मोहम्मद सरवर से उस्मान बुज़दार की मुलाकात। उस्मान बुज़दार की जानिब से इस्तीफे की तस्दीक, कानूनी अमल मुकम्मल कर लिया गया। उस्मान बुज़दार को निगरान वजीर आला पंजाब मुकर्रर किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक गवर्नर हाउस में सरदार उस्मान बुज़दार को निगरान वजीर आला पंजाब मुकर्रर करने के लिए नोटिफिकेशन की तैयारी। सरदार उस्मान बुज़दार नए कायदे अवान के इंतखाब तक निगरान वजीर आला पंजाब की हैसियत से फराइज सर अंजाम देंगे। आपको अपडेट करें, उस्मान बुज़दार को निगरान वजीर आला पंजाब मुकर्रर किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक गवर्नर हाउस में सरदार उस्मान बुज़दार को निगरान वजीर आला पंजाब मुकर्रर करने के लिए नोटिफिकेशन की तैयारी। सरदार उस्मान बुज़दार नए कायदे अवान के इंतखाब तक निगरान वजीर आला पंजाब की हैसियत से फराइज सर अंजाम देंगे। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ रुकन कौमी असम्बली अहमद हुसैन देहड़ ने कौमी हुकूमत का मुतालबा कर दिया। कहते हैं कौमी हुकूमत नागुज़ीर हो चुकी है। इमरान खान इसके नहीं, गरीब आदमी के अर्तगल थे। अपोजिशन के पास अदम एतमाद के नंबर्स पूरे हैं, इसके वोट की जरूरत नहीं। मजीद जानते हैं जुनेद अनवर की इस रिपोर्ट में। लोग जो बैठे हैं ये आपको डिलीवर नहीं कर सकते, मसाइल हल नहीं कर सक रहे, इनके बस का रोग ही नहीं है। कौमी हुकूमत कायम की जाए, हर पार्टी को शामिल किया जाए। तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ रुकन कौमी असम्बली अहमद हुसैन डेढ़ ने कौमी हुकूमत बनाने का मुतालबा कर दिया। रोई से खुसूसी गुफ्तगू में अहमद हुसैन डेढ़ का कहना था कि कौमी हुकूमत बनाई जाए, हर सियासी जमात को कौमी हुकूमत में शामिल किया जाए। मौजूदा हालात में कौमी हुकूमत नागुज़ीर हो चुकी है। मेरी जातियात को अब छोड़ दें, हमें छोड़ दें, अब खुदा के लिए मुल्क का सोचें। ये इस वक्त सिचुएशन ये है कि हमें कौमी हुकूमत नागुज़ीर हो गई है। नहीं तो जो घी की कीमत इस वक्त 500 से 600 हो गई है, ये 2 महीने के बाद 1000 हो जाएगी। पीटीआई के मुनहरिफ रुकन कौमी असम्बली का कहना था कि उनके वोट की अपोजिशन को जरूरत नहीं रही। अपोजिशन के पास नंबर्स पूरे हैं, हुकूमती इत्तेहादी अपोजिशन के साथ जा मिले हैं। तो मैं आपसे ये कह रहा हूं कि हमारे वोट की जरूरत ही नहीं है। वोट अपोजिशन एलाइज जो हैं, एलाइज लीगली उनके साथ चले गए हैं और एलाइज के लिए कोई डिफेक्शन ही नहीं होगी। जब अपोजिशन की हुकूमत एलाइज को मिलाने के बाद वजीर आजम को हटा देगी तो वो हमें क्यों जाया करेंगे। अहमद हुसैन डेढ़ ने कहा कि इमरान खान आम आदमी का अर्तुगल था। आज गरीब आदमी इमरान खान के साथ नहीं है। गरीब आदमी रो रहा है तो अहमद हुसैन भी रो रहा है। इमरान खान के साथ वही लोग हैं जिन्हें अभी रोटी मिलती है। 3 साल से लाकानूनियत और करप्शन पर एहतजाज कर रहा हूँ। इमरान खान ने खत जैसे नॉन इशू को इशू बना लिया है। कौमी सलामती का इजलास पहले बुला लेना चाहिए था। जुनेद अनवर, मुल्तान। वजीर मुमलिकत बराए सियासत के ज्यादा मेंबरान असम्बली मुनहरिफ हुए हैं। अदम एतमाद की वोटिंग वाले दिन तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी शरीक नहीं होगी। रेडियो पाकिस्तान मुल्तान की बिल्डिंग में मलिक सलाउद्दीन डोगर ऑडिटोरियम का संगे बुनियाद रख दिया गया। चीफ वेब कौमी असम्बली आमिर डोगर का इस मौका पर मीडिया से गुफ्तगू में कहना था कि रेडियो पाकिस्तान की बिल्डिंग का शुमार मुल्तान की पुरानी इमारतों में होता है। माजी में इस बिल्डिंग को नजरअंदाज किया गया। रेडियो पाकिस्तान मुल्तान की बिल्डिंग 4 मंजिला थी मगर लिफ्ट नहीं थी। रेडियो पाकिस्तान की इमारत पर 5 करोड़ की खती रकम खर्च होगी। आजकल के जो सियासी हालात अब इस्लामाबाद में देख रहे हैं और बिल्कुल जिसको कहते हैं कि मैच अब आखिरी ओवर्स में चला गया, तो मैं सारी रात का सफ़र करके सिर्फ इसलिए आया हूँ कि आज एक तो मैं इसका इफ्तिताह कर सकूँ। ये ऑडिटोरियम 200 लोगों की गुंजाइश होगी इसमें और ये तकरीबन लिफ्ट और ये 5 करोड़ से मुकम्मल होगा, जो मैंने खालिस्तन अपने MNA के फंड ट्रांसफर करके यहाँ दिए हैं। आमिर डोगर ने कहा कि हुकूमत और अपोजिशन का मैच आखिरी ओवर में दाखिल हो गया है। इतवार को 11 बजे वोटिंग होगी। पार्लिमानी पार्टी को इजलास में शिरकत न करने का कहा है। जी वोटिंग होगी 11:30 बजे। चीफ विप की हैसियत से मैं उसमें मौजूद होऊंगा और मेरे साथ जो पार्लिमानी टीम है 2 से 3 जो हमारे बाकी पार्लिमानी अमूर के वज़ीर और एडवाइज़र हैं वो होंगे। बाकी हमने अपनी पूरी पार्लिमानी पार्टी को चेयरमैन इमरान खान की जानिब से ख़त के ज़रिए
انہیں روکا ہے کہ آپ ووٹنگ میں حصہ نہیں لیں گے، اور ووٹنگ ہوگی اور عوام کے سامنے ہوگی۔ وزیر مملکت برائے سیاسی امور کا مزید کہنا تھا کہ عدم اعتماد جمہوری طریقہ ہے، اسے فیس کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آج پاکستان کی سیاست کا محور عمران خان ہے۔ بدقسمتی سے منحرف ارکان کی زیادہ تعداد جنوبی پنجاب سے ہے۔ امید ہے پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ دینے والے تاحیات نہل ہوں گے۔ کیمرہ مین نعیم قریشی کے ساتھ جنید انور، ملتان۔ اب آپ کو بتائیں، وزیر اعلیٰ پنجاب کے نامزد امیدوار چودھری پرویز الہی سے مسلم لیگ کاف لائرز ونگ کے ضلعی صدر چودھری ذوالفقار علی سدھو کی لاہور میں ملاقات۔ چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ بننے کی صورت میں جنوبی پنجاب میں بھرپور ترقیاتی منصوبے شروع کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے نامزد امیدوار چودھری پرویز الہی سے مسلم لیگ کاف لائرز ونگ کے ضلعی صدر چودھری ذوالفقار علی سدھو کی لاہور میں ملاقات۔ چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ بننے کی صورت میں جنوبی پنجاب میں بھرپور ترقیاتی منصوبے شروع کریں گے۔ بتائیں، رحیم یار خان میں اساتذہ سڑکوں پر آ گئے۔ تنخواہوں سے کٹوتی کرنے پر اساتذہ نے مظاہرہ کیا۔ کہا کہ تنخواہوں میں کمی کا فیصلہ واپس نہ لیا گیا تو پنجاب بھر میں ہڑتال کریں گے۔ حکومت اساتذہ کا استحصال بند کرے۔ عاصم صدیق کی رپورٹ۔ رحیم یار خان میں ضلع بھر کے کالجز کے اساتذہ نے گورنمنٹ خواجہ فرید کالج کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا۔ اساتذہ کا کہنا تھا کہ پبلک سروس کے ذریعے نوکری حاصل کرنے والے اساتذہ کا استحصال کیا جا رہا ہے۔ اساتذہ کا اڈھاق پر کام کرنے کے دوران بڑھی ہوئی تنخواہوں کو مستقل ہوتے ہی کم کر دی گئی۔ حکومت تنخواہوں میں کمی کا فیصلہ واپس لے۔ اگر 2015 میں کوئی بندہ آیا ہے اور 2002 والے کی تنخواہ میں جو اضافہ ہوتا ہے وہ تقریباً برابر ہوتا ہے، یہ تو سب سے بڑی ناانصافی ہے، یہ سب سے بڑا استحصال ہے۔ اساتذہ کرام پورے پنجاب میں سراپا احتجاج ہیں۔ ہم پرامن لوگ ہیں، ہمارا کام کتاب اور قلم سے ہے، لیکن بیوروکریسی اور اس حکومت نے ہمیں مجبور کر دیا ہے کہ ہم باہر سڑکوں پر نکل آئیں۔ ہر ایک یعنی لیکچرر کے 3 انکریمنٹ جو ہیں انہوں نے واپس لے لیے ہیں، حالانکہ انکریمنٹ تنخواہ کا حصہ ہے، وہ قانونی طور پر بھی واپس نہیں ہو سکتے۔ تو ہمارا بھرپور مطالبہ ہے، نہیں تو ہم پورا پنجاب بند کر دیں گے، یہ سن لے گورنمنٹ۔ اساتذہ نے تنخواہوں میں کمی کا فیصلہ واپس نہ لینے پر پنجاب بھر میں ہڑتال کرنے کا اعلان کر دیا۔ کیمرامین انور اسفیل کے ساتھ عاصم صدیق، روہی، رحیم یار خان۔ اب آپ کو بتائیں، تونسا شریف میں پے پروٹیکشن سروس اور تنخواہوں میں کٹوتی کے خلاف کالجز کے پروفیسرز کا طلباء کے ہمراہ احتجاجی مظاہرہ، روڈ بلاک کر کے شدید نعرے بازی کی۔ بوائز ڈگری کالج کے پروفیسرز نے اسٹوڈنٹس کے ہمراہ کالج سے ریلی نکالی اور نیو کالج روڈ سے انڈس ہائی وے پر روڈ کو بلاک کر دیا۔ احتجاج کے باعث گاڑیوں کی لمبی لائنیں لگیں۔ پروفیسر مسرت عباس قریشی، طارق بزدار، سعید اللہ، ارشد اقبال، اشفاق احمد، خلیل عباس، عبد القیوم نے ریلی سے خطاب میں کہا کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ وہ پبلک سروس کمیشن امتحانات کے تحت بھرتی ہوئے سروس کو ریگولر کرتے وقت شامل نہیں کیا گیا۔ حکومت سے مطالبہ کیا کہ ہمارے جائز مطالبات تسلیم کیے جائیں، ورنہ وہ سخت احتجاج پر مجبور ہوں گے۔ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کم نہ ہو سکے۔ ملتان سول کورٹس میں 6 ماہ کے دوران اوورسیز کی طرف سے 333 نئے کیسز دائر کیے گئے۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ اوورسیز پاکستانیوں کی پریشانیاں کم نہ ہو سکیں۔ ملتان سول کورٹس میں 6 ماہ کے دوران اوورسیز پاکستانیوں کے 333 نئے کیسز دائر ہوئے، جبکہ مارچ میں اوورسیز پاکستانیوں کے 11 کیسز کے فیصلے ہوئے۔ عدالتوں میں اوورسیز پاکستانیوں کے دائر کیسز میں زیادہ تعداد جائیداد کے کیسوں کی ہے۔ پراپرٹیز کے کیسز ہوتے ہیں، تو یعنی ان کا کسی نے پلاٹ لیا، کوٹھی لی اور اس پہ لوگ جو ہے نا قبضہ کر لیتے ہیں، یا اس میں 2 قسم یعنی 2 نمبر کی رجسٹریاں بنوا لیتے ہیں، انتقالات کرا لیتے ہیں، پھر یہ قبضہ کر لیتے ہیں، پھر ان کو وہاں بیٹھ کر جو ہے نا اپنی پراپرٹی کو واگزار کرانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ عدالتی ڈیٹا کے مطابق سمندر پار پاکستانیوں کی جائیدادوں پر قبضہ اور جعلی رجسٹریوں کے زیادہ کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ چیف جسٹس صاحب نے ایک سیل بنایا تھا، اوورسیز کے جو کیسز ہیں ان کو فوری طور پر حل کیا جانا چاہیے، لیکن اس میں بھی کافی ڈیلے ہو رہی ہے، تو اس کو مزید جو ہے نا بہتر بنانا چاہیے۔ وکلا کا کہنا ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کی پراپرٹی کو الگ سے کمپیوٹرائزڈ کیا جائے اور ان کے اندراج میں حدود اربہ کا مکمل ریکارڈ رکھا جائے۔ اگر کسی اوورسیز پاکستانی کی پراپرٹی پر قبضہ ہوتا ہے تو متعلقہ تھانے اور پٹواری کے خلاف فوری کارروائی کی جائے، اس طرح ان کے مسائل حل کیے جا سکتے ہیں۔ کیمرامین محمد وسیم کے ساتھ ماہر عمران نواز، ملتان۔ ملتان سمیت صوبہ بھر کے 318 رمضان بازاروں کے لیے 1 ارب 85 کروڑ 18 لاکھ کی گرانٹ منظور کر لی گئی۔ ڈپٹی کمشنر کو فنڈز جاری کر دیے گئے۔ ملتان کو 8 کروڑ، ڈی جی خان کو 7 کروڑ 50 لاکھ، بہاولپور کو 7 کروڑ جبکہ سرگودا کو 3 کروڑ روپے جاری کیے گئے ہیں۔
فنڈز بازاروں میں شامیانے، کرسیاں، جنریٹر، سٹالز اور بنیادی سہولیات کی فراہمی کے لیے جاری کیے گئے ہیں۔ ملتان سمیت صوبہ بھر کے 318 رمضان بازاروں کے لیے 1,85,18,00,000 کی گرانٹ منظور کر لی گئی ہے، جبکہ ڈپٹی کمشنرز کو فنڈز بھی جاری کر دیے گئے ہیں۔ ملتان کو 8 کروڑ، بہاولپور کو 7 کروڑ، ڈی جی خان کو 7 کروڑ 50 لاکھ، سرگودا کو 3 کروڑ جاری۔ فنڈز بازاروں میں شامیانے، کرسیاں، جنریٹر، سٹالز اور بنیادی سہولیات کی فراہمی کے لیے جاری کیے گئے ہیں۔ جہاں پور ماڈل بازار میں سستا رمضان بازار سجا دیا گیا، جہاں آٹا، گوشت، کریانہ، ڈرنک، کھجور، سبزی کے سٹالز فعال کر دیے گئے۔ رمضان بازار میں آٹے کا 10 کلو کا بیگ 450 جبکہ چینی 80 روپے فی کلو میں ملے گی۔ جہاں پور کے شہریوں نے رمضان بازار سے خرید و فروخت کا سلسلہ شروع کر دیا۔ فوکل پرسن رمضان بازار چودھری طاہر گوندل اور محکمہ فوڈ کے انچارج رمضان بازار شاہجہاں احمدانی کے مطابق رمضان بازار میں 10 کلو آٹے کا کوٹا 9 بیگ رکھا گیا ہے، جس کا ریٹ 450 روپے مقرر ہے۔ چینی 80 روپے کلو میں فروخت ہوگی۔ مارکیٹ کمیٹی کی ایگریکلچر فیئر پرائس شاپ پر 70 روپے سے 100 روپے کی سبسڈی پر اشیاء کی فراہمی جاری ہے۔ پولیس کی طرف سے سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ محکمہ صحت نے بھی میڈیکل کیمپ لگا دیا ہے۔ میاوالی میں ایمرجنسی کنٹرول روم کا افتتاح ممبر بورڈ آف ریونیو بابر حیات تارڑ نے افتتاح کیا۔ ڈپٹی کمشنر خرم شہزاد، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر نزارت علی، اسسٹنٹ کمشنر ڈاکٹر رضوان بھی ان کے ہمراہ تھے۔ اختر مجاز کی رپورٹ۔ میاوالی میں ایمرجنسی کنٹرول روم کا افتتاح کر دیا گیا۔ ممبر بورڈ آف ریونیو بابر حیات تارڑ کا اس موقع پر کہنا تھا کہ مستقل ایمرجنسی سینٹر بنایا گیا، ہر سیزن میں عملہ تبدیل ہوتا رہے گا۔ کنٹرول روم میں میڈیا وال اور ویڈیو وال بھی قائم کی گئی ہے۔ ہر ضلع کے ڈی سی کی نگرانی میں یہ بڑے اچھے طریقے سے چل رہے ہیں، چل چکے ہیں۔ پہلی دفعہ تاریخ میں 24 گھنٹے دیہی مراکز یہ ہمارے ڈی ای او سیز جو ہیں یہ فنکشنل ہیں اب، جس کے اندر 3 سے 4 محکموں کی مستقل ڈیوٹی ہے اور باقی سیزن کے حساب سے، جس طرح اسموک سیزن ہے تو یہاں انوائرمنٹ کا بندہ بیٹھ جائے گا، فلڈ سیزن ہے تو یہاں پہ ایک اریگیشن کا بندہ بھی بیٹھ جائے گا تاکہ کوآرڈینیشن رپورٹنگ جو ہے وہ بیک وقت اور ٹھیک طریقے سے ہو سکے۔ بابر حیات تارڑ نے کہا کہ کنٹرول روم میں عملہ 24 گھنٹے موجود رہے گا، ضلع بھر کی صورتحال پر لمحہ بلمحہ نظر رکھی جائے گی۔ کنٹرول روم سے شہریوں کو ہر سطح پر فوائد حاصل ہوں گے۔ ہمارے جو دیہی مراکز مال ہے نا جی، وہ بھی ہمارے ولیج لیول ڈیزاسٹر سینٹرز ہیں، تو وہ بھی اب جس طرح بن رہے ہیں وہاں سے یہ فیڈ ہوگا اور یہاں سے ہمارا جو ہے سینٹرل کنٹرول روم فیڈ ہوگا۔ تو اس لیے اب آپ کو بار بار ایمرجنسی سینٹر بنانے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو تمام فیسلٹیز سے اکوپ کیا گیا ہے، اس کو ایک اچھا کوآپریٹ ماحول دیا گیا ہے۔ ممبر بورڈ آف ریونیو بابر حیات نے ماہانہ ریونیو کھلی کچہری میں بھی شرکت کی۔ انہوں نے شہریوں کے مسائل سنے اور ان کے حل کے لیے احکامات بھی جاری کیے۔ کیمرامین شراز اقبال کے ساتھ اختر مجاز، میاوالی۔ اب آپ کو بتائیں، میپکو نے صارفین کی شکایات کے اندراج اور ازالے کے لیے نئی موبائل ایپ میپکو لائٹ متعارف کروا دی۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر میپکو مہر اللہ یار بھروانا کا کہنا ہے کہ رمضان المبارک میں بجلی کی فراہمی کی مانیٹرنگ کے لیے پاور ڈسٹریبیوشن سینٹر میں کنٹرول روم قائم کر دیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے ماجد کلاسرا سے۔ جی ماجد، بتائیے گا اس بارے میں۔ ہاں جی بالکل، شہریوں کی سہولت کے لیے میپکو کی جانب سے ایک ایسا قدم جو ہے وہ اٹھایا گیا ہے۔ میپکو لائٹ کے نام سے ایک ایپ جو ہے وہ لانچ کی گئی ہے، جس میں شہریوں کی سہولت کے لیے ان کو جو ہے وہ بجلی کا شیڈول ہو گیا اور اس کے ساتھ ساتھ نئے کنیکشن ہو گئے، اس کے حوالے سے ہدایات بھی پرووائڈ کی جائیں گی اور گھر بیٹھے شہری اپنی شکایات بھی جو ہے وہ درج کرا سکتے ہیں۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر مار اللہ یار بھروانا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اس میں ڈیجیٹائزیشن جتنی آئے گی اس میں ٹرانسپیرنسی آئے گی۔ ہم ڈیجیٹائزیشن پہ کام کر رہے ہیں۔ میپکو لائٹ جو ہماری نئی ایپ آئی ہے اس میں آپ آن لائن اپنی کنیکشن کی فائل بھی درج کروائیں گے اور اس میں جو پروسیس ہوگا اس میں سٹیپ بائی سٹیپ SMS بھی ملتا رہے گا۔ بل بھی آپ کو ہم ٹھیک کر کے جو پہلے ہم مینول دیتے تھے وہ بھی ہمارے اسی طرح جائیں گے۔ اس طرح آن لائن کمپلینٹ درج کرائیں گے تو اس کا بھی ہم نے سسٹم اس طرح رکھا ہوا ہے کہ وہ کمپلینٹ درج ہوگی، اس کے بعد ریزالو ہوگی اور جب تک ریزالو نہیں ہوتی تب تک وہ سسٹم پہ ایگزسٹ کرتی رہے گی۔ کہنا تھا کہ شہریوں کی سہولت کے لیے یہ جو ایپ جو ہے وہ لانچ کی گئی ہے، رمضان مبارک میں بھی یہ ایکٹیو ہوگی اور اس کے علاوہ دیگر جو آگے جو منتھس آئیں گے وہاں پر بھی یہ کام کرے گی۔ ماجد کلاسرا، شکریہ، آپ ہمیں آگاہ کرے تھے۔ اب آپ کو بتائیں، بہاولپور کے نواحی علاقے بستی بھٹیاں میں نو تعمیر مدرسہ انوار القرآن الکریم کا افتتاح۔ شیخ الحدیث سید ارشد سعید کاظمی نے مدرسے کا افتتاح کیا اور محفل سے خطاب کیا۔ قاضی غلام ابو بکر، علامہ فیاض احمد اویسی، قاضی محسن ابو بکر، قاضی حسین احمد مدنی، پروفیسر اون محمد سعیدی سمیت اہل علاقہ نے محفل میں بھرپور شرکت کی۔
शेख उल हदीस सैयद अरशद सईद काज़मी का अपने खिताब में कहना था कि मदरसा अनवारुल कुरान अल करीम यहाँ के बच्चों और बच्चियों को दीन की तरफ राग़िब करेगा। जब तक बच्चे कुरान मजीद की तिलावत करते हैं तब तक फरिश्ते भी अपना साया किए रखते हैं। दीनी तालीम हासिल करने का मकसद जय्यद उलमा कराम तैयार करना है। उम्मीद करता हूँ मदरसा नाज़मीन तलबा की दुरुस्त सिमत में इस्लाह करेंगे। उन्होंने कहा कि इस्लाम की तरवीज में हिस्सा डालना उनके फराइज में शामिल है। मियां नवाज शरीफ ज़रई यूनिवर्सिटी किसानों की जिंदगी करेगी आसान। यूनिवर्सिटी ने गंदम की पहली नई वैरायटी का कामयाब तजुर्बा कर लिया। कम पानी और ज्यादा दर्जा हरारत में 50 मन फी एकड़ पैदावार मिलेगी। अली राज की रिपोर्ट। यूनिवर्सिटी मुल्तान ने गंदम की पहली नई वैरायटी का कामयाब तजुर्बा कर लिया। नई वैरायटी कम पानी के साथ ज्यादा दर्जा हरारत में मुयस्सर कुव्वत मुदाफ़त रखती है। ज़रई यूनिवर्सिटी की नई वैरायटी से गंदम की फी एकड़ पैदावार 50 मन तक हासिल की जा सकती है। एग्रोनॉमिस्ट ज़रई यूनिवर्सिटी डॉक्टर मोहकम हम्माद ने किसानों को नवीद सुना दी। टेम्परेचर रेजिस्टेंट है और कम वाटर रिक्वायरमेंट है, खास तौर पे बरानी इलाके के लिए। तो हमारे पास इसके तजर्बे और भी मुख्तलिफ चल रहे हैं। उसमें यह है कि एक वाटर पे भी ये सर्वाइव कर रही है। 2 वाटर मिल जाए तो बहुत सफिशिएंट है। जहां बरानी इलाके में एक ही सीजन में रेनफॉल होती है या 2 रेनफॉल होती है, वहां पे ये बहुत अच्छा सर्वाइव कर रही है। वहां पे भी हमारे ट्रायल इसके चल रहे हैं। डॉक्टर मोहकम हम्माद का कहना था कि नताइज के मुताबिक इनकी वैरायटी अचानक दर्जा हरारत बढ़ने के नुकसान से भी महफूज रही है। गंदम के दीगर इकसाम के नतीजे में इस वैरायटी को सिर्फ 2 बार पानी की जरूरत होती है। आमतौर पे गंदम के ऊपर कोई इस तरह का पेस्ट अटैक नहीं होता और स्पेशली जो है ना बरानी इलाके हैं वहाँ पे इसका कोई पेस्ट अटैक वगैरह नहीं है। और बरानी इलाके में जो इधर वाले इलाके हैं इसकी यील्ड अप्रॉक्सीमेटली मोर देन 40 kg 50 kg तक भी 50 मन पर एकड़ तक भी ऑब्जर्व की गई है। ज़रई यूनिवर्सिटी की गंदम की नई वैरायटी का बाकायदा तौर पर मंजूर होना अभी बाकी है। कैमरामैन सफीर हैदर के साथ अली रियाज, रोही, मुल्तान। डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ ने किसानों की मुश्किल कर दी आसान। मुजफ्फरगढ़ जिला की 3 तहसीलों में गंदम खरीदारी मराकज कायम कर दिए गए। गंदम खरीदारी के लिए जिलाई और तहसील सतह पर कमेटियां कायम की गईं। डिप्टी कमिश्नर ने 17 इलाकों में सेंटर्स की खत्मी मंजूरी दे दी। मुजफ्फरगढ़ के 8 और कोट अद्दू के 6 मरकज शामिल। तहसील सरवर शहीद में 3 मरकज शामिल हैं। डिप्टी कमिश्नर सैयद मूसा रजा ने कहा है कि अमसाल जिला में तहसील मुजफ्फरगढ़ और तहसील कोट अद्दू के लिए महकमा खुराक की तरफ से गंदम की खरीदारी के लिए 1,30,000 मैट्रिक टन गंदम का हदफ मुकर्रर किया गया है। महकमा तालीम 5 अप्रैल से कुरान पाक की तालीम के हवाले से चेकिंग करेगा। सरकारी स्कूलों के साथ निजी स्कूलों में भी चेकिंग की जाएगी। कुरान पाक की तालीम हर स्कूल में लाजिम करार दी गई थी। कुछ स्कूलों में बच्चों को कुरान पाक की तालीम ना देने के हवाले से शिकायत मौसूल हुई थी। जो स्कूल तलबा को कुरान पाक की तालीम नहीं दे रहे होंगे इनको जुर्माना किया जाएगा। तमाम डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अफसरान अपने जिले में स्कूल का दौरा करके चेकिंग करेंगे। खानेवाल मैपको की जानिब से सेफ्टी सेमिनार का इनेकाद किया गया। फील्ड स्टाफ समेत चीफ इंजीनियर मैपको ने शिरकत की। इंजीनियर खालिद नजीर ने फील्ड स्टाफ से हलफ लिया और बोले स्टाफ हिफाजती इकदाम के बगैर काम नहीं करेगा। मैपको की जानिब से सेफ्टी सेमिनार में मैपको अफसरान ने फील्ड स्टाफ से खिताब करते हुए कहा कि लाइनमैन और असिस्टेंट लाइनमैन फील्ड में काम करते वक्त तमाम हिफाजती इंतजाम मुकम्मल करने के बाद बिजली पोल्स पर काम करेंगे। बिजली की मुरम्मत के कामों के दौरान पेश आने वाले हादसात में मैपको मुलाजमीन की जानें चली जाती हैं। मैपको मुलाजमीन को महकमे की जानिब से सेफ्टी किट दे दी गई। मुलाजमीन सेफ्टी किट पहनकर ही काम करें। ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी में ज़ूलॉजी डिपार्टमेंट के ज़ेर एहतमाम आगाही सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार में डेंगू और मलेरिया के फैलाव, मच्छरों की अफजाइश को रोकने और मुख्तलिफ मच्छरों की अकसाम बारे आगाही दी गई। आसिम सिद्दीक की रिपोर्ट। ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी में ज़ूलॉजी डिपार्टमेंट ने सजाया आगाही सेमिनार, जिसमें डेंगू और मलेरिया के मच्छरों के फर्क बारे बताया गया। दोनों मच्छरों की अफजाइश की जगहों की निशानदही, लार्वा की पहचान और इसको तलफ करने बारे भी तुलबा को आगाही दी गई। तुलबा को डेंगू और मलेरिया के मर्ज में मुब्तला अफराद की अलामात बारे भी बताया गया। मुख्तलिफ मौजी बीमारियों के फैलाव की वजह बनने वाले मच्छरों के अकसाम बारे भी शुरा को आगाह किया गया। हमने आज जो अवेयरनेस सेशन किया है, इसमें जो हमने बच्चों को बताया कि मच्छर जो है, ये जो मॉस्किटोज हैं, उसकी 2 स्पीशीज थी। इनको सेपरेट करने के लिए हमने उनको उन पिक्स दिखाई है कि वो कौन सा मॉस्किटो है, कि वो उस मॉस्किटो से कैसे बचना है। We have arranged a seminar, basically a workshop on mosquito, very dangerous role as a vector for cause of many diseases. ये सेशंस या इंटेलेक्चुअल टॉक्स या सेमिनार्स बहुत ज़रूरी हैं।
जब तक ये नहीं होंगे स्टूडेंट्स के दरमियान अवेयरनेस नहीं आ सकती। सेमिनार के शुरा को घरों में मच्छरों की अफजाइश रोकने के लिए हिफाजती इक़दाम अपनाने बारे भी तरबियत दी गई। कैमरामैन अनवर सवेल के साथ आसिम सदीक, रोही, रहीम यार खान। थली यूनिवर्सिटी भक्कर में सकाफती और अदमी फनपारों की नुमाइश, जिसका एहतमाम इंग्लिश डिपार्टमेंट में किया। खूबसूरत नुमाइश का इफ्तिताह वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर इस्लामुल्लाह खान ने किया। नुमाइश में तलबा तालिबात के तैयार करदा मॉडल रखे गए, जिससे इलाकाई सकाफत उजागर हुई। थल यूनिवर्सिटी भक्कर में सजी तकरीब में प्रोफेसर रिजवान पराजा, प्रोफेसर मुस्तकीम शहजाद, प्रोफेसर डॉक्टर कबीर खान, प्रोफेसर इरम जमील समेत तलबा तालिबात की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर इस्लामुल्लाह खान ने कहा कि थल यूनिवर्सिटी का कयाम खुशाइंद है। मुझे खुशी है कि थल यूनिवर्सिटी का पहला वाइस चांसलर बना हूं। थल यूनिवर्सिटी में लॉ समेत दीगर प्रोग्राम शुरू कराएंगे। 6 माह में यूनिवर्सिटी को मुकम्मल फॉल कर दिया जाएगा। इसी के साथ ही न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना है।